बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं आप न्यूज और मैं हूं बिलाल हैदर। सबसे पहले आपकी हेडलाइंस। यकदिल यकजान दलेर अफवाज मुतहिद आवाम चनियोट 16 मई यौम तशक्कुर मार्का हक के मौका पर जिला भर में पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। यौम तशक्कुर के मौका पर TM में शौक से मुसल्लह फौज से इजहार यकजहती के लिए रैली का इनेकाद किया गया। रैली में डिप्टी कमिश्नर सफीउल्लाह गोंदल और एसपी इन्वेस्टिगेशन मोहम्मद सलीम खटक और दीगर अफसरान सिविल सोसाइटी तलबा ने शिरकत की। शुरगा ने मुसल्लह फौज से यकजहती पाकिस्तान की सालमियत से मुतल्लिक फलक शगाफ नारे भी लगाए गए। यादगार शहदा पुलिस पर सलामी की पुरवकार तकरीब का इनेकाद किया गया। जिला गुजरांवाला DSP इमरान अब्बास चौधर की IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर से मुलाकात और इनके काम की खूब तारीफ भी की। वहाँ से जानते हैं अपने नुमाइंदे अमजद शफी गुज्जर से। जी अमजद शफी, आगाह कीजिएगा, क्या तफसीलात हैं आपके पास? जी बिल्कुल, जिला गुजरांवाला DSP इमरान अब्बास चद्दड़ की IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर से मुलाकात। तफसीलात के मुताबिक IG पंजाब डॉक्टर उस्मान अनवर की जानिब से DSP इमरान अब्बास चद्दड़ की शानदार पज़ेराई और दुखी इंसानियत की बेलोस खिदमत पर हौसला अफजाई की गई। इमरान अब्बास चद्दड़ एक ऐसे अफीसर हैं जिन पे पंजाब पुलिस को फख्र है। डॉक्टर उस्मान अनवर ने इमरान अब्बास चद्दड़ की इज्जत अफजाई पर अहले गुजरांवाला में खुशी की लहर दौड़ गई, क्योंकि इमरान अब्बास चद्दड़ साहब दर्द दिल रखने वाले अफीसर हैं जिनकी खिदमत पर अहले गुजरांवाला को फख्र है। जी भावनगर पाक फौज इजहार तशक्कुर रैली। रिपोर्टर आप न्यूज़ मोहम्मद तारक सईद की रिपोर्ट के मुताबिक खवातीन कॉलेज में असातिज़ा और तालिबात ने पाक फौज से इजहार तशक्कुर के लिए रैली निकाली। रैली में कसीर तादाद में असातिज़ा और तालिबात ने शिरकत की। रैली में शरीक असातिज़ा और तालिबात ने बैनर्स और प्लेकार्ड्स उठाकर पाक फौज के हक में नारेबाजी भी की। में तशक्कुर मार्का हक वज़ीर आला मरीम नवाज शरीफ की हदायत पर तहसील भर में यौम तशक्कुर मार्का हक की पुरवकार तकरीब शुरू। असिस्टेंट कमिश्नर गुलाम फातिमा बंदियाल की क़यादत में तहसील दफ्तर समलियाल से यौम तशक्कुर मार्का हक के सिलसिला में रैली का इनेकाद। रैली में सरकारी अफसरान और एहलकारान और आवाम की भरपूर शिरकत। नमाज फजर में खसूसी तौर पर मुल्क व कौम की सलामती और अमल के लिए दुआएं की गई। तहसील भर में मार्का हक और यौम तशक्कुर की तकरीबात कुरान ख़वानी की गई। ऑपरेशन बनियान मरसूस के शोहदा कराम के लिए दुआएं मफ़रत और दर्जात की बुलंदी के लिए दुआएं भी की गई। की रिपोर्ट के मुताबिक तेहवन शरीफ यौम तशक्कुर रैली सैयद अब्दुल्ला शाह इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेज की जानिब से ऑपरेशन बुनियान मरसूस की कामयाबी पर यौम तशक्कुर रैली की क़यादत डायरेक्टर सैयद अब्दुल्ला शाह इंस्टीट्यूट डॉक्टर मोइनुद्दीन सिद्दीकी और असिस्टेंट कमिश्नर सेहवन मोहम्मद वकास मलूक कर रहे थे। रैली के शोरका ने हाथों में कौमी परचम और इजहार तशक्कुर यकजहती के बैनर्स भी उठा रखे थे। शोरका के पाकिस्तान जिंदाबाद, पाक फौज जिंदाबाद के फलक शगाफ नारे। 15 मई 2025 को वायद फूड वैली में किसानों के लिए सोना यूरिया, जिंक कोडेड और सोना बुरान DAP और सोना नीम कोडेड खादों की कारकर्दगी पर वर्कशॉप का एहतमाम किया गया। मज़ीद जानते हैं अली हसन की इस रिपोर्ट में। आज पाकपतन में फौजी फर्टिलाइजर कंपनी की जानब से एक स्पेशल वर्कशॉप का इनेकाद किया गया है, जिसका मकसद ये है कि अपने फार्मर्स को नई इफादत वाली खादें जो फौजी फर्टिलाइजर कंपनी ने हाल ही मुख्तलिफ चैलेंजेस को सामने रखते हुए हमने इंट्रोड्यूस करवाई है, तो हम अपने फार्मर्स को उसकी इफादत के बारे में यहाँ पे इकट्ठे हुए हैं, ताकि फौजी फर्टिलाइजर की जो एफर्ट्स हैं उन एफर्ट्स का मतलब सिर्फ एक है कि हम अपने फार्मर्स की फी एकड़ पैदावार को बढ़ाएं, जिसकी वजह से ये इनकाद किया गया है ताकि हम अपने फार्मर्स को ये खादें बता के उनको इस्तेमाल करवा के उनको भी एकड़ पैदावार बढ़ा सकें। खादों के मतवाज़न इस्तेमाल को फ़रोग़ दिया जाए। दौरे हाजिर के जदीद तकाज़ों को मद्देनज़र रखते हुए और मौसमियाती तब्दीलियों के चैलेंजेस से निपटने के लिए FFC ने ज़्यादा फादियत वाली खादें मुतारफ़ करवाई हैं। उनमें से सोना यूरिया जिंक कोटेड, सोना यूरिया नीम कोटेड और सोना बोरान DAP अहम खादें हैं। हम उम्मीद करते हैं कि इन खादों का इस्तेमाल करके काश्तकार अपनी काश्तकारी को नफा बख्श बना सकते हैं। अरुणाबाद असिस्टेंट कमिश्नर जलीलुर रहमान और DSP राना जहूर अहमद और चीफ ऑफिसर बल्दिया की ज़ेर निगरानी पाक फौज से
اظہاری یکجہتی کے لیے پاک فوج زندہ باد ریلی نکالی گئی، جس میں پاکستان اور افواج پاکستان کے حق میں بھرپور نعرے بھی لگائے گئے۔ ہارون آباد مسلم لیگ نون کی جانب سے پاک فوج کے حق میں شاندار ریلی کا انعقاد کیا گیا اور بلدیہ کے جناح ہال کے سامنے پرچم کشائی کی تقریب میں کی گئی ریلی تھانہ بازار سے شروع ہو کر بلدیہ کمیٹی میں اختتام پذیر ہوئی۔ کراچی بھارتی جارحیت پر پاکستان کی تاریخی فتح، قوم کا جوش و جذبہ عروج پر وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ کی مارکہ حق ریلی میں شرکت قومی جذبے کو سراہا۔ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ نے سندھ سیکریٹریٹ میں پرچم کشائی کی تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ نیو سیکریٹریٹ کے آنگن میں اس تقریب کا انعقاد کیا گیا۔ پرچم کشائی کی تقریب میں صوبائی وزراء، مشیران، معاونین اور خصوصی چیف سیکرٹری اور دیگر افسران کی بھی شرکت۔ چیف رپورٹر آپ نیوز کراچی ریاض زیدی کی رپورٹ کے مطابق تقریب کے دوران قومی ترانے بھی بجائے گئے، وطن سے محبت کا اظہار، پاکستان زندہ باد اور کشمیر بنے گا پاکستان کے فلک شگاف نعرے بھی گونج اٹھے۔ سندھ دھرتی کی سپوت وزیر اعلیٰ مراد علی شاہ کا ام الوطنی سے لبریز خطاب تقریب پاکستان کی فتح اور قومی اتحاد کے عزم کی عکاسی ہے۔ مادر وطن کا دفاع ہر پاکستان کا اولین فریضہ ہے، ہمارے جوانوں نے بھارتی جارحیت کا منہ توڑ جواب دیا۔ گجرانوالہ حکومت پنجاب اور حکومت پاکستان کی ہدایت پر ملک بھر کی طرح گجرانوالہ میں بھی 16 مئی قومی دن کے طور پر منایا گیا، جس کے آفس میں یوم تشکر ریلی نکالی گئی جو کہ کمشنر آفس میں اختتام پذیر ہوئی۔ کمشنر گجرانوالہ نوید شرازی اور ڈپٹی کمشنر نوید احمد نے قیادت کی اور اس موقع پر ہمارے بیورو چیف آفتاب رضوی وہاں پر موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں۔ جی آفتاب، آگاہ کیجیے گا۔ یہ بالکل بھارت کے خلاف پاکستان کی جو کامیابی ہوئی ہے اس کے سلسلے میں گجرانوالہ کی زیر قیادت جو ہے ایک ریلی نکالی گئی جو کہ کمشنر آفس میں اختتام پذیر ہوئی۔ اس وقت میرے ساتھ ریلی کے شرکا میرے ساتھ موجود ہیں، آئیے ان سے گفتگو کرتے ہیں۔ جی السلام علیکم، ابھی آپ نے ریلی میں شرکت کی تو کیا آپ کی رائے ہے کہ پاکستان کا جو معیار ہے، پاکستان کا جو اعتماد ہے وہ کس طرح بحال ہوا؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ آج کی ریلی یوم تشکر کے طور پہ تھی اور ہم پاکستانیوں کا سر فخر سے بلند ہوا ہے اور افواج پاکستان نے قوم کا سر ہمیشہ فخر سے بلند رکھا ہے اور اس فتح کے بعد پاکستان کا مورال الحمدللہ پہلے بھی بلند تھا اور اب مزید جو ہے وہ آسمانوں پہ پہنچ چکا ہے اور دشمن کو ہمیشہ پہلے بھی منہ کی کھانی پڑی تھی اور آج بھی دشمن جو ہے منہ چھپائے پھرتا ہے اور دشمن کے پاس کوئی بھی ایسا جواز نہیں ہے کہ وہ پاکستان کا جو ہے وہ جواب دے سکے۔ پاکستان کا دفاع الحمدللہ روز اول سے مضبوط ہے، ایمانی طور پر بھی مضبوط ہے اور دفاعی طور پر بھی جو مضبوط ہے اور پوری قوم جو ہے وہ اپنی افواج کے شانہ بشانہ کھڑی ہوئی ہے اور ہمارا یہ ایمان اور یقین ہے کہ جیسے کہ پیغمبر اسلام کا فرمان بھی ہے کہ وطن کی محبت جو ہے وہ ایمان کی علامتوں میں سے ایک علامت ہے اور سب محب وطن ہے اور ہم پاکستان کا بچہ بچہ اپنے وطنی عزیز پہ جان قربان کرنے کے لیے ہمیشہ جو ہے وہ تیار رہتا ہے۔ یہ جیسا کہ انہوں نے کہا کہ پاکستان کا بچہ بچہ جو ہے وہ پاکستان کی سرحدوں کی حفاظت کے لیے ہر وقت تیار ہے۔ جی راشد ڈپٹی کمشنر سینٹرل کے آفس میں پاک فوج اور پاک فضائیہ سے یوم تشکر پر شاندار پروگرام کا انعقاد۔ چیف رپورٹر آپ نیوز کراچی ریاض زیدی کی رپورٹ کے مطابق ڈپٹی کمشنر ضلع وسطی طاہر سلیم اور ایڈیشنل ڈپٹی کمشنرز اور تمام اسسٹنٹ کمشنرز نے شرکت کی۔ پولیس کے اعلیٰ افسران اور ٹاؤنز کے میونسپل کمشنرز کی بھی شرکت۔ 3 ایمرجنسی سروس ریسکیو 112 کے ڈسٹرکٹ ہاؤس انچارج سحر بھٹو کی بھی خصوصی شرکت۔ ضلع وسطی کے اسکاؤٹس دستے نے ٹیبلو پیش کر کے پاک فوج سے اظہار یکجہتی کیا۔ دستگیر گرلز اسکول اور پورے ضلع کے اسکولز نے پروگرام میں اپنی پرفارمنس کی اور آج پاکستان کی جیت پر ملک بھر میں یوم تشکر منایا جا رہا ہے۔